यस्सु के बबरकत खूबसूरत और फतह नाम में जो सब नामों से आला नाम है, आप सब देखने वालों और सुनने वालों की सलामती चाहता हूँ। मैं हूँ आपका होस्ट पास्टर रोकस बरकत, गॉस्पेल चैनल यूएई से बाइबल की बातें प्रोग्राम का एक नया सेशन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। ईमान कामल है कि आप सब लोग खुदा के फजल से सलामती के साथ हैं और खुदा का जिंदा और पाक कलाम खुशी के साथ सुनने के लिए तैयार हैं। सो मेरे अज़ीज़ो, खुदा का कलाम जो है ये हमारे राह के लिए रोशनी है और हमारे कदमों के लिए चिराग का काम करता है। जब हम इसकी रहनुमाई में चलते हैं तो हम इस मुआशरे में कभी ठोकर नहीं खाते। सो मेरे अज़ीज़ो, आज का हमारा नया मौजू, आज का हमारा नया टॉपिक, आज के दौर में सोच समझकर किसी को दोस्त बनाएं। मेरे अज़ीज़ो, इससे पहले अगर आपने हमारा गॉस्पेल चैनल यूएई सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं आपसे इल्तमास और दरख्वास्त करता हूँ कि इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें और इसकी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा खुद देखें, फिर दूसरे लोगों को शेयर करें ताकि खुशखबरी का ये सिलसिला इसी तरह जारी और सारी रहे। सो मेरे अज़ीज़ो, आए कलाम मुक़द्दस की तरफ तवज्जो करते हैं। करंथस की कलीसिया को पौलुस रसूल का पहला खत है और उसका 15 बाब और उसकी आयत मुबारक 33, जहाँ पे कुछ इस तरह लिखा हुआ है, फ़रेब ना खाओ, बुरी सोबतें अच्छी आदतों को बिगाड़ देती है। कलाम मुक़द्दस का पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। मेरे अजीज़ों, आज के दौर में जो कि जदीद और टेक्नोलॉजी का दौर कहलाता है, एक दूसरे के साथ मेल जोल रखना या फिर दोस्ती करना एक मामूली सी बात हो गई है, क्योंकि हर शख्स के पास मीडिया मौजूद है, हर शख्स के पास इंटरनेट और मोबाइल फ़ोन और फेसबुक मौजूद है, जिसके वसीला से हर शख्स एक दूसरे के साथ अपने अच्छे तल्लुकात, अपनी अच्छी दोस्ती कायम करने की कोशिश करता है। लेकिन मेरे अज़ीज़ों, बाइबल मुक़द्दस हमारी रहबरी और रहनुमाई करती है कि फ़रेब ना खाओ, बुरी सोबतें अच्छी आदतों को बिगाड़ देती हैं। कि हम किस दौर में इस वक्त ज़िंदगी गुजार रहे हैं, जबकि बाइबल मुक़द्दस हमारी रहबरी और रहनुमाई करती है। और बाइबल मुक़द्दस के मुताबिक ये जो ज़माना है ये आखिरी वक्त का ज़माना है, ये आखिरी दिनों में हम अपनी लाइफ को गुजार रहे हैं। बाइबल मुक़द्दस इसके बारे में बताती है। तीमुथियुस के नाम पौलुस रसूल का दूसरा ख़त है और उसका 3 बाब और उसकी आयत मुबारक 13, जहाँ पे कुछ इस तरह लिखा हुआ है, और बुरे और धोखाबाज आदमी फ़रेब देते और फ़रेब खाते हुए बिगड़ते चले जाएंगे। मेरे अज़ीज़ों, आज की दुनिया में बहुत से लोग महज तफरीह की खातर गैर अखलाकी हरकतें करते हैं। फेसबुक के ज़रिया से, व्हाट्सएप के ज़रिया से, टिकटॉक के ज़रिया से और इस तरह के बहुत सारे मीडिया आज की दुनिया में हर फर्द बशर के हाथों में है, जिसके वसीला से बहुत से लोग महज तफरीह की खातर ऐसी हरकतें करते हैं जो कि गैर अखलाकी हरकतें हैं। ये तासर जो है लोगों के माइंड में बैठ गया है कि किसी के साथ दोस्ती करना, किसी के साथ फ्रेंडशिप करना, ये कोई गैर अखलाकी बात नहीं है। लेकिन मेरे अज़ीज़ों, याद रखें, पहले लोग ऐसी हरकतों को बुरा समझते थे, मगर आज की दुनिया में इन कामों को लोग बुरा ख्याल नहीं करते। और इसकी वजह यह है कि लोग खुदा को नहीं पहचानते, और क्योंकि खुदा को लोग नहीं पहचानते तो खुदा ने भी उन लोगों को ऐसी हरकतों के लिए छोड़ दिया हुआ है। मेरे साथ मिलकर एक आयत मुबारक की तिलावत करें। रोमन की कलीसिया को पौलुस रसूल का खत है और उसका पहला बाब और उसकी आयत मुबारक 28, जहाँ पे कुछ इस तरह लिखा हुआ है, और जिस तरह उन्होंने खुदा को पहचानना नापसंद किया, उसी तरह खुदा ने भी उनको नापसंदीदा अकल के हवाला कर दिया कि वो नालायक हरकतें करें। मेरे अजीजों,
آج کے دور میں اس معاشرے میں ایسے لوگ جو نالائق حرکتیں کرتے ہیں، اس بات کو انڈرسٹینڈ کریں کہ خدا کو وہ نہیں پہچانتے، خدا کا خوف ان کے دلوں میں نہیں ہے، جس کی وجہ سے وہ اس طرح کی نالائق حرکتیں کرتے ہیں، کیونکہ خدا نے ان کو چھوڑ دیا ہے، کیونکہ انہوں نے خدا کو نہیں پہچانا، اور خدا نے ان کو اسی سبب سے نالائق حرکتوں کے لیے چھوڑ دیا ہے کہ وہ اس زمانے میں نالائق حرکتیں کریں۔ سو عزیزو، یاد رکھیں کہ پولس رسول کرنتھس کی کلیسیا کو دوسرا خط لکھتے ہوئے اس کے 4 باب اور اس کی 4 آیت میں کچھ یوں فرماتے ہیں، یعنی ان بے ایمانوں کے واسطے جن کی عقلوں کو اس جہان کے خدا نے اندھا کر دیا ہے، تاکہ مسیح جو خدا کی صورت میں ہے اس کے جلال کی خوشخبری کی روشنی ان پر نہ پڑے۔ سو میرے عزیزو، اس جہان کا خدا جو ہے اس نے آج کے نوجوان نسل کو، نوجوان بیٹے اور بیٹیوں کی عقلوں کو اندھا کر دیا ہے، اور وہ اس معاشرے کے اندر اس میڈیا کے ذریعہ سے، انٹرنیٹ کے ذریعہ سے نالائق حرکتیں کرتے ہیں۔ لیکن میں پھر آپ کو بار بار کرانا چاہتا ہوں میرے بیٹے اور بیٹیوں، میرے عزیزوں، بائبل بیان کرتی ہے کہ فریب نہ کھاؤ، بری صحبتیں اچھی عادتوں کو بگاڑ دیتی ہیں۔ اس لیے میرے عزیزوں، آج کے دور میں آپ کسی سے بھی دوستی کرنا چاہتے ہیں، فرینڈشپ کرنا چاہتے ہیں، آپ کسی کے ساتھ اپنے تعلقات بنانا چاہتے ہیں، تو بڑی سوچ اور سمجھ کے ساتھ کسی کے ساتھ اپنا دوستی کا ہاتھ بڑھائیں، کیونکہ بائبل مقدس کے اندر لکھا ہوا ہے، مقدس یوحنا رسول کا پہلا خط ہے اور اس کا 5 باب اور اس کی آیت مبارکہ 19، ہم جانتے ہیں کہ ہم خدا سے ہیں اور ساری دنیا اس شریر کے قبضہ میں پڑی ہوئی ہے۔ سو میرے عزیزو، شیطان اس جہان کا خدا بھی کہلاتا ہے، اور وہ مذہبی، سیاسی اور کاروباری نظام اور ذرائع ابلاغ کے ذریعہ لوگوں کو گمراہ کرتا پھرتا ہے، لیکن ہم نہیں چاہتے کہ شیطان کی دنیا کسی بھی طرح ہم پر اثر انداز ہو، اس لیے ہمیں اپنے دوستوں کا انتخاب سوچ سمجھ کر کرنے کی ضرورت ہے۔ بائبل مقدس کے اندر اسی لیے تو یہ لکھا ہوا ہے کہ فریب نہ کھاؤ، بری صحبتیں اچھی عادتوں کو بگاڑ دیتی ہیں، اور اسی طرح اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری اچھی عادتیں خراب نہ ہوں تو ہمیں برے کام کرنے والوں سے دوستی نہیں کرنی چاہیے۔ کرنتھس کی کلیسیا کو پولس رسول کا پہلا خط ہے اور اس کا 5 باب اور اس کی آیت مبارکہ 11، جہاں پہ کچھ اس طرح لکھا ہوا ہے، لیکن میں نے تم کو در حقیقت یہ لکھا تھا کہ اگر کوئی بھائی کہلا کر حرام کار یا لالچی یا بت پرست یا گالی دینے والا یا شرابی یا ظالم ہو تو اس سے صحبت نہ رکھو، ایسے لوگوں کے ساتھ صحبت نہ رکھو، بلکہ ایسوں کے ساتھ کھانا تک نہ کھاؤ۔ میرے عزیزو، میں آپ کی رہبری اور رہنمائی کرنا چاہتا ہوں کہ آج کے اس جدید دور میں، اس ٹیکنالوجی کی دور میں، اس میڈیا کے دور میں سوچ سمجھ کر اپنا دوستی کا ہاتھ کسی کی طرف بڑھائیں، کیونکہ بائبل مقدس بیان کرتی ہے کہ فریب نہ کھاؤ، بری صحبتیں اچھی عادتوں کو بھی بگاڑ دیتی ہیں۔ غلطیوں کے نام پولس رسول کا خط ہے اور اس کا پہلا باب اور اس کی آیت مبارکہ 10، جہاں پہ کچھ اس طرح لکھا ہوا ہے کہ اب میں آدمیوں کو دوست بناتا ہوں یا خدا کو؟ کیا آدمیوں کو خوش کرنا چاہتا ہوں؟ اگر اب تک آدمیوں کو خوش کرتا تو خدا کا بندہ نہ ہوتا۔ میرے عزیزو، اگر ہم آج کے دور میں آدمیوں کو خوش کریں گے تو پھر خدا کے بیٹے اور بیٹیاں نہیں کہلا سکتے۔ میرے عزیزو، اس سے پہلے اگر آپ نے ربنا یسوع المسیح کو قبول نہیں کیا تو میں آج آپ کو دعوت دینا چاہتا ہوں
यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल कर लें, अपनी पुरानी इंसानियत को उसके कामों समेत उतार दें और नई इंसानियत को पहन लें और खुदा के कलाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुजारें, क्योंकि बाइबल बयान करती है कि फरेब ना खाओ, बुरी सोबतें अच्छी आदतों को बिगाड़ देती हैं। सो आज के दौर में सोच समझ कर किसी को दोस्त बनाएं। खुदा आप सबको इस कलाम के वसीला से बरकत बख्शे और हमेशा खुश व खुर्रम रखे। गॉड ब्लेस यू।